अस्सलाम वालेकुम, सिर्फ न्यूज के साथ मैं हूं एतजाज नकी और मैं हूं उरूज फातिमा। ए अल्लाह अपनी रहमत से हमारे लिए मुश्किलात के हल का दरवाजा खोल दे। मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से हमें हर किस्म की वबा और आफात से महफूज फरमा, आमीन। और आपको बताएं कि कराची के मुख्तलिफ इलाकों में तूफान और तेज हवाओं से बिजली का निजाम दरहम बरहम होकर रह गया है। सुपर हाईवे पर मिट्टी के तूफान से हद निगाह सिफर रह गई, कई कच्चे मकानात की छतें भी उड़ गई हैं। इसी हवाले से मजीद जान लेते हैं हमारे नुमाइंदे मुजाहिर सईद से। जी मुजाहिर, क्या सूरत हाल है इस वक्त कराची की? हाँ जी बिल्कुल, देखिए इस वक्त जो सूरत हाल है उससे हम आगाह करते हैं अपने नाज़रीन को कि ब्लैक आउट हुआ हुआ है कराची के अंदर। के इलेक्ट्रिक की जानिब से जो है वो लाइट बंद कर दी गई है, जबकि मुतादिद इलाकों से ये इत्तलात भी सामने आई हैं कि दुकानें जिनके बाद छज्जे बाहर होते हैं वो जो है वो टूट चुके हैं। इसके अलावा जो दरख्त है वो जड़ों से बाहर आ चुके हैं, बाहर आ गए हैं। कुछ दरख्तों की शाखें जो है वो रोडों पे गिर गई हैं। तो मुतअद्दिद इलाकों में इस रेत के तूफान ने और तेज हवाओं ने जो है वो 1 मिनट के बाद तकरीबन आधे घंटे तक ये जारी रहा, जिससे काफी खौफ जो है वो फैला दिया था शहर कायद के अंदर। इस वक्त भी जो है वो घरों में रेत भरी हुई है, सड़कों पे जो सड़कों पे दरख्त हैं वो टूटे नजर आ रहे हैं। कराची में लाइट, मुतादिद इलाकों में लाइट नहीं है। मुख्तलिफ इलाकों में बूंदाबांदी भी जो है वो हो रही है। इस वक्त भी शहर कायद के मुख्तलिफ इलाकों में बूंदाबांदी हो रही है। गुलशन इकबाल, मॉडर्न क्वार्टर, PIB कॉलोनी, नॉर्थ नाज़िमाबाद, नॉर्थ कराची, सुपर हाईवे, ये वो इलाके हैं जो शदीद मुतासिर हुए हैं इस हवा और तेज मट्टी से जो हवा की साथ आई थी तूफान की सूरत में। सुपर हाईवे तो ये हालात सामने है। जब हमारी बात हुई हाईवे पुलिस से तो कहना ये कि यहाँ पर हद निगाह सिफर तक पहुंच गई थी अब से तकरीबन 40 मिनट कबल, जिसकी वजह से जो है वो गाड़ी की कतारें बिल्कुल लगा दी गई थी। साइड पे आ गए थे जो लोग सुपर हाईवे गाड़ियां चला रहे थे, उन्होंने अपनी गाड़ियां रोक के बिल्कुल स्लो ट्रैक पे लाके खड़ी कर ली थी और हैजर्ड्स ऑन कर लिए थे। तो अभी तक जो है वो शहर की अगर आबो हवा देखी जाए, आसमान की तरफ देखा जाए तो गर्द आलूद सा मौसम जो है वो सामने आ रहा है। हवाएं इस वक्त जो है वो रुक चुकी हैं, लेकिन ये जरूर है कि जो हवा ने यहाँ पर नुकसान पहुंचाना था वो पहुंचा के यहाँ से जा चुकी है। अलबत्ता हल्की बूंदाबांदी का सिलसिला जो है वो अभी शहर कायद में जारी है। हल्की बूंदाबांदी का अभी तक सिलसिला जारी है। मुजाहिर सईद, आप हमें अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया। गर्द आलूद हवा इतनी तेज हुई कि कान पड़ी आवाजें भी मद्धम हो गईं। रेत और मिट्टी के तूफान ने दरख्तों की जड़ें और मकानों की छतें तक हिला दी हैं। 54 से 76 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से चलने वाली आंधी और बादलों के घद गरज खौफ के साथ साथ बारिश की भी नवीद दे रहे हैं।
کہ غریب کے لیے موجودہ صورتحال میں 2 وقت کی روٹی کھانا بھی مشکل ہو گیا ہے۔ تو کافی مہنگا ہو گیا، تقریباً 100-150 کا فرق آیا ہے۔ رمضان میں ہمیں یہ آٹا مل رہا تھا 900-920 روپے، آج کل مل رہا ہے 1070، بعض لوگ تو 1100 میں بھی بیچ رہے ہیں۔ تو ہمارا مطالبہ ہے، بجٹ بھی آ رہا ہے، ہمارا حکومت سے یہ مطالبہ ہے کہ یہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے لوگ سارے پریشان ہیں، دوسری مہنگائی بڑھ رہی ہے، تو کم از کم یہ آٹے کا جو عام غریب آدمی تو آٹے کے بغیر رہ ہی نہیں سکتا، وہ تو لیتا ہے۔ تو ہمارا مطالبہ ہے حکومت سے کہ بھائی اس کا کوئی حل نکالے۔ آٹا بھی پہلے رمضان میں 900 تھا، ابھی 1050، 1060، بعض جگہ 1070، 80، 1100 تک مل جاتے۔ تو ہم غریب عوام کو یہ حکومت کی ہمیں درخواست ہے کہ اللہ کے بندے یہ تو کم از کم سستا کرو کہ ہم تو 2 وقت کی روٹی لے سکتے ہیں نا۔ پچھلی گورنمنٹوں نے ریلیف دی ہے، نہ اس گورنمنٹ نے کوئی ریلیف دیا ہے۔ ابھی جو 3 ماہ یا 2.5 ماہ ہم نے جو لاک ڈاؤن گزارا ہے تو اس میں اربوں ڈالروں کا نقصان ہو گیا ہے، بزنس مین کا بھی، تاجر کا بھی۔ پھر اوپر انہوں نے جو ہے ہر سال فصل آتی ہے گندم کی ہماری مئی میں اور جون میں، تو کسی گورنمنٹ نے گندم پہ پابندی نہیں لگائی۔ یہ واحد گورنمنٹ ہے جس نے اٹک پہ پابندی لگا کے فرنٹیئر کو آٹا بند کیا ہے، گندم بند کی ہے، اور یہ اس وجہ سے یہ مہنگائی آئی ہے۔ یہ اپیل ہے کہ ہم برائے مہربانی جو یہ پابندی ہے آٹے پہ یہ ختم ہونی چاہیے، کیونکہ غریب عوام کو ملنا چاہیے، کیونکہ صرف ایک روٹی ہی ہے جو غریب عوام کھا سکتا ہے، اس کے علاوہ اس کے پاس اور کیا ہے، اس کے پاس تو اور کچھ نہیں ہے۔ وہ اگر یہ آٹا بھی اس کو مہنگا ملے گا تو وہ کھائے گا کیا؟ یہاں پہ وقت ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک۔ آپ کو بتائیں ڈی جی آئی ایس پی آر میجر جنرل بابر افتخار کی خصوصی گفتگو۔ خطے میں تمام دیرینہ معاملات کا تعلق بھارت سے ہے۔ میجر جنرل بابر افتخار کا کہنا ہے کہ بھارت کو بعض محاذوں پر بڑی شرمندگی کا سامنا کرنا پڑا۔ بھارت میں کورونا تیزی سے پھیل رہا ہے اور اس کی معیشت کو بڑا دھچکا لگ رہا ہے۔ بھارت میں اٹھنے والی اسلاموفوبیا کی لہر کو پوری دنیا نے محسوس کیا ہے۔ بھارت نے کوئی بھی جارحیت کی تو ہم پوری طاقت سے جواب دیں گے، ایسا کہنا ہے ڈی جی آئی ایس پی آر کا۔ میجر جنرل بابر افتخار کا کہنا ہے کہ بھارت گزشتہ سال ہمارا جواب دیکھ بھی چکا ہے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر کا کہنا ہے کہ بھارت کی جانب سے کسی بھی فوجی کارروائی کے سنگین نتائج ہوں گے، یہ نتائج کنٹرول سے باہر بھی ہو سکتے ہیں، بھارت آگ سے نہ کھیلے، ایسا کہا گیا میجر جنرل بابر افتخار کی جانب سے۔ ایل او سی پر کچھ عرصے سے صورتحال بہت تشویشناک ہے، بھارت اپنی ناکامی کا الزام پاکستان پر عائد کرتا ہے، اقوام متحدہ کے مبصرین کو ہماری طرف سے جائزہ لینے کی مکمل اجازت ہے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر میجر جنرل بابر افتخار کی خصوصی گفتگو۔ ان کا کہنا ہے کہ خطے میں تمام دیرینہ معاملات کا تعلق بھارت سے ہے۔ بھارت کو بعض محاذوں پر بڑی شرمندگی کا سامنا کرنا پڑا۔ بھارت میں کورونا تیزی سے پھیل رہا ہے اور اس کی معیشت کو بڑا دھچکا لگ رہا ہے۔ ترجمان پاک فوج کے مطابق بھارت میں اٹھنے والی اسلاموفوبیا کی لہر کو پوری دنیا نے محسوس کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ بھارت نے کوئی بھی جارحیت کی تو ہم پوری طاقت سے جواب دیں گے۔ بھارت گزشتہ سال ہمارا جواب دیکھ چکا ہے اور بھارت کی جانب سے کسی بھی فوجی کارروائی کے سنگین نتائج ہوں گے، یہ نتائج کنٹرول سے باہر بھی ہو سکتے ہیں۔ بھارت آگ سے نہ کھیلے، ایسا کہنا ہے میجر جنرل بابر افتخار کا۔ ایل او سی پر کچھ عرصے سے صورتحال بہت تشویشناک ہے، بھارت اپنی ہر ناکامی کا الزام پاکستان پر عائد کرتا ہے، اقوام متحدہ کے مبصرین کو ہماری طرف سے جائزہ لینے کی مکمل اجازت ہے۔ عام خبر سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں میجر جنرل بابر افتخار۔ ڈی جی آئی ایس پی آر نے خصوصی گفتگو میں کہا ہے کہ خطے میں تمام دیرینہ معاملات کا تعلق بھارت سے ہے۔ ایل او سی پر کچھ عرصے سے صورتحال تشویشناک ہے اور یہ نتائج کنٹرول سے باہر بھی ہو سکتے ہیں۔ بھارت کو چاہیے کہ وہ آگ سے نہ کھیلے۔ انہوں نے متنبہ کیا ہے کہ بھارت اپنی ہر ناکامی کا الزام پاکستان پر عائد کرتا ہے۔ انہوں نے باقاعدہ طور پر کہا کہ اقوام متحدہ کے مبصرین کو ہماری طرف سے جائزہ لینے کی مکمل طور پر اجازت ہے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر میجر جنرل بابر افتخار نے خصوصی گفتگو میں کہا کہ بھارت میں اٹھنے والی اسلاموفوبیا کی لہر کو پوری دنیا نے محسوس کیا ہے۔ بھارت نے کوئی بھی جارحیت کی تو ہم پوری طاقت سے جواب دیں گے۔ جی تھینک یو ویری مچ محمد میر صاحب فار گیونگ می دس اپرچونٹی۔ آپ
آپ نے جن چیزوں کو ہائی لائٹ کیا انہی کے تناظر میں میں تھوڑا سا پہلے آپ کو ایک رن ڈاؤن بھی دے دوں کہ اس وقت لائن آف کنٹرول کے اوپر جو سچویشن ہے پچھلے کچھ عرصے سے بہت تشویشناک ہے. اس سال میں صرف اگر ہم دیکھیں تو 1229 مرتبہ تو صرف سیز فائر وائلیشن ہوئی ہیں, 7 سویلینز وہاں پہ شہید ہو چکے ہیں, 90 سے زیادہ سویلینز زخمی ہوئے ہیں. کئی مرتبہ بھارت کے کوڈ کاپٹرز نے ہماری حدود کی خلاف ورزی بھی کی ہے اور حال ہی میں ہم نے ان کے کچھ کوڈ کاپٹرز مار گرائے بھی ہیں جن کو میڈیا میں بھی کور کیا گیا. ان تمام چیزوں کے باوجود بھارتی سینئر ملٹری قیادت بار بار مختلف اللیجڈ لانچ پیڈ سے در اندازی کی بات کرتی ہے, جو میرے خیال میں ان کی اپنی فوج کی پیشہ ورانہ صلاحیت پر بھی ایک سوالیہ نشان چھوڑتے ہیں کہ اتنی ویل گارڈڈ لائن آف کنٹرول, اتنے بہترین کاؤنٹر انفلٹریشن میجرز کے باوجود کیسے کوئی وہاں پہ انفلٹریٹ کر رہا ہے, ون آف دا موسٹ ملٹرائز زونز ان دا ورلڈ. ابھی جو حالیہ دنوں میں انہوں نے آرٹلری اپنی ڈپلوائے کی وہ بھی سول آبادی میں ڈپلوائے کی تاکہ اگر کوئی کاؤنٹر بمبارڈمنٹ ہو تو وہ بھی سویلینز کو ٹارگٹ کیا جائے جو کشمیری سویلینز مقبوضہ کشمیر میں رہے. بہت بہتر طریقے سے اس کا جواب دے رہی ہے مگر ہم اسی ایریا میں اسی کیلیبر کے مطابق اس کا جواب دیتے ہیں لائن آف کنٹرول میں, اور ہماری پوری کوشش ہوتی ہے کہ لائن آف کنٹرول کے اس پار موجود سول آبادی کو کسی طور پہ کوئی نقصان نہ پہنچے. قومی کرکٹ ٹیم کے سابق فاسٹ بالر شعیب اختر کو FIA سائبر کرائم نے 5 جون کو طلب کر لیا ہے. شعیب اختر کو 5 جون کو صبح 11 بجے طلب کیا گیا ہے. ان کے خلاف پاکستان کرکٹ بورڈ کے قانونی مشیر تفضل رضوی نے FIA میں درخواست دی تھی. تفضل رضوی نے موقف اختیار کیا تھا کہ شعیب اختر نے سوشل میڈیا پر ان کے خلاف غلط الفاظ کا استعمال کیا ہے اور سوشل میڈیا پر ان کی شہرت کو نقصان پہنچایا ہے. PCB کے قانونی مشیر تفضل رضوی کی جانب سے دائر درخواست میں موقف اپنایا گیا ہے کہ سابق فاسٹ بالر شعیب اختر نے ان کا کیریئر داغدار کرنے کی کوشش کی ہے. دنیا کرکٹ کی مشکل ترین سوئنگ بال کرانے والے وسیم اکرم نے کیریئر میں 950 سے زائد کھلاڑیوں کو اپنا شکار بنایا ہے. 1992 ورلڈ کپ فائنل میں لگاتار 2 گیندوں پر ایلن لیمب اور کرس لوئس کو آؤٹ کر کے مین آف دی میچ آج ٹورنامنٹ کے ٹاپ وکٹ ٹیکر رہے. Wasim Akram. Oh, very full delivery. He's out. He's out. Andrew Jones is out. LBW. That's very well bowled by Wasim Akram. That in-ducker to the right-hander. Another Australian wicket goes down. McDermott is gone. Great delivery. Left arm round the wicket. Alan Lamb has been cleaned up. Perhaps so too England. Beautifully bowled by Wasim Akram. We all knew that he's going to deliver. That's up in the air, he's getting under it. This could be victory, it is. Pakistan win the World Cup. A magnificent performance in front of 87,000 people. Imran Khan has led his side to victory. What a great victory. شہباز شریف ایک بار پھر گرفتاری سے بچ گئے ہیں. لاہور ہائی کورٹ نے نیب کو شہباز شریف کو گرفتار کرنے سے روکتے ہوئے 17 جون تک عبوری ضمانت منظور کر لی ہے. لیڈر شہباز شریف عبوری ضمانت کی درخواست کی سماعت کے لیے لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس طارق عباسی کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ کے روبرو پیش ہوئے. شہباز شریف کے وکلاء نے دلائل دیتے ہوئے کہا کہ شہباز شریف کو 5 اکتوبر 2018 کو صاف پانی کمپنی کیس میں بلایا گیا اور آشیانہ اقبال کیس میں گرفتار کر لیا گیا. دوران ریمانڈ شہباز شریف کو رمضان شوگر مل میں بھی گرفتار کر لیا گیا. نیب 63 دن کے ریمانڈ میں تفتیش کرتی رہی مگر کچھ بھی ثابت نہ کیا. شہباز شریف کے وکلاء کی جانب سے آمدن سے زائد اثاثہ جات اور منی لانڈرنگ انکوائری میں عبوری ضمانت منظور کرنے کی استدعا کی گئی. نئے پروسیکیوٹر نے شہباز شریف کی درخواست کی مخالفت کی. شہباز شریف کے وکیل نے کہا کہ 2 جون کے لیے طلب کیا گیا لیکن وارنٹ 28 مئی کے تھے, جس پر عدالت نے استفسار کیا کہ جب وارنٹ پہلے نکلے تو آپ نے 2 جون کو کیوں بلایا. نئے پروسیکیوٹر نے عدالت کو آگاہ کیا کہ جب نیب کے پاس گرفتاری کا مواد آیا تب شہباز شریف کے وارنٹ گرفتاری جاری کیے. عدالت نے ابتدائی سماعت کے بعد شہباز شریف کی عبوری ضمانت 17 جون تک منظور کرتے ہوئے نیب کو گرفتاری سے روک دیا. شہباز شریف کی پیشی کے حوالے سے لاہور ہائی کورٹ میں سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے تھے. کارکنوں کی کثیر تعداد بھی موجود رہی اور اعلیٰ لیگی قیادت بھی لاہور ہائی کورٹ میں موجود تھی. کیمرہ مین عبد الرحمان کے ساتھ اجلال حیدر, سچ نیوز, لاہور.
नून लीग के रहनुमाओं ने शहबाज शरीफ की इन कैमरा तफ्तीश करने का मुतालबा कर दिया। कहते हैं चेयरमैन नैब हुकूमत से हिदायत दे रहे हैं कि उनको ब्लैकमेल किया जा रहा है। इस पर रिपोर्ट कर रहे हैं जैन नकवी। मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ को लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से 2 हफ्ते जमानत मंजूर होने के बाद मॉडल टाउन में उनकी रहायश गाह के बाहर लीगी रहनुमा शाहिद खाकान अब्बासी नैब और हुकूमत पर खूब बरसे। बोले कि हाई कोर्ट ने 14 दिन की जमानत शहबाज शरीफ को दी। हुकूमत की बदनीयती अवाम के सामने आ चुकी है। शहबाज शरीफ 20 माह से नैब को जवाब जमा करवा चुके हैं। 70 दिन रिमांड और जुडिशल कस्टडी में रहे, लेकिन कोई इल्जाम साबित न हो सका। हमारी डिमांड ये है कि जब नैब तफ्तीश करे तो इसी तरह कैमरे वहां लगाकर तफ्तीश करे ताकि हकाइक पाकिस्तान के अवाम के सामने आए। जिस शख्स की वीडियो मौजूद हो वो कभी इंडिपेंडेंट नहीं रहता, उसको हर आदमी ब्लैकमेल कर सकता है। आप भी कर सकते हैं, मैं भी कर सकता हूँ। आपके सामने एक जज का केस है, नैब के जज का, उसके क्या हालात थे, वो खुद कहता है मैं ब्लैकमेल हुआ हूँ। मुस्लिम लीग नून के जनरल सेक्रेटरी एहसन इकबाल बोले कि दुनिया के सामने हकीकत आश्कार हो गई है। नैब हुकूमत का ज़िली अदारा है और उसकी फरमाइश पर कार्रवाई करता है। 300 अरब रुपए चीनी स्कैंडल पर अरबों रुपए का डाका डाला गया। BRT दुनिया के लिए मजाक बन गया। जमान पार्क पर 10 करोड़ किसने खर्च किए, जवाब दिया जाए। ये लीडर ऑफ ऑपोजिशन को बजट इजलास से लाताल्लुक और उससे कट करने का एक हथकंडा था, लेकिन मैं हुकूमत को बताना चाहता हूं कि ऑपोजिशन भरपूर तरीके से उसकी तमाम नाकामियों को और उसकी बजट की तजावीज़ का असेंबली में मुकाबला करेगी। ये हुकूमत नाअहल भी है, नालायक भी है और संगदिल और बेहिस भी है, जिसे ना अवाम की कोई दिलचस्पी है ना अवाम के मसाइल से ताल्लुक है। लीगी रहनुमाओं ने हुकूमत को मुफ्त मशवरा देते हुए कहा कि टिड्डी दिल खत्म करने का एक ही तरीका है कि टाइगर फोर्स को 15 रुपए फी किलो मारने की ड्यूटी पर लगा दिया जाए। कैमरामैन मोहम्मद मुबशिर के हमरा जैन नकवी, सच न्यूज, लाहौर। शहबाज शरीफ खुद को ब्राह्मण और दीगर को शूदर समझते हैं। नैब का वारंट जाए तो वो छुप जाते हैं, अगले दिन अदालत में नमूदार होते हैं। वफाकी वजीर इत्तलात शिबली फराज की अपोजिशन लीडर पर कड़ी तनकीद। कहते हैं कि उनका पाकिस्तान से कोई लेना देना नहीं, ये सिर्फ माल बनाने आते हैं। इसी तरह शहबाज शरीफ जो कि असेंबली तो इस वजह से नहीं आते कि उनको कोरोना का खदशा है, जबकि बाकी आ सकते हैं, लेकिन वो चूंकि एक खास उनकी जो वो एक ब्राह्मण है और बाकी शूद्रज हैं, इसलिए वो तो आते नहीं। फिर जब उनके पास नैब का जब वारंट जाए तो वो भाग जाते हैं और वो नमूदार होते हैं अदालत में और उनको मिल जाता है, स्टे ऑर्डर मिल जाता है और वो बाहर इस उससे निकलते हैं कि जैसे कि उन्होंने कश्मीर फतह कर लिया हो, उनको जमानत मिली हुई है। ये अलग बात है कि 50 रुपए के स्टाम्प पेपर पे पूछा जाना चाहिए कि वो कहाँ हैं, वो जो कि 50 रुपए के स्टैम्प पेपर पे यहां से चले गए और वो अभी लंदन में बैठे हुए हैं, अपनी तस्वीरें वायरल कर रहे हैं। शहबाज शरीफ की अबूरी जमानत की दरखास्त की समाअत के दौरान शदीद बदनज़मी देखने में आई। अदालत ने कारकुनों की जानिब से शोर मचाने पर फैसला वापस लेने की तंबीह भी की है। राना सनाउल्लाह का कहना था कि शहबाज शरीफ की गिरफ्तारी का मकसद हुकूमत का बजट से नजरें हटाना था, जबकि मरियम औरंगजेब का कहना था कि हुकूमत चोर दरवाजे से बजट लाना चाहती है। रिपोर्ट कर रहे हैं इजलाल हैदर। शहबाज शरीफ की अबूरी जमानत की दरख्वास्त की समाअत के दौरान जहां लाहौर हाई कोर्ट में लीगी कारकुनान ने हुकूमत के खिलाफ खूब नारेबाजी की, वहीं लीगी रहनुमाओं ने भी हुकूमत को हदफ तनकीद बनाया। मरियम औरंगजेब का कहना था कि पार्लियामेंट में अपोजिशन की आवाज को बंद करने के लिए अवाम दुश्मन बजट लाना चाहते हैं और ये नून लीग होने नहीं देगी। पार्लियामेंट के अंदर भी जो अपोजिशन की आवाज है उसको बंद करने के लिए, क्योंकि चोर दरवाजे से चोर जो है वो अवाम दुश्मन बजट बनाना चाहते हैं और ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून होने नहीं देगी। राना सनाउल्लाह का लाहौर हाई कोर्ट में मीडिया से गुफ्तगू के दौरान कहना था कि उनको बार का मेंबर होने के बावजूद अदालत में दाखिले से रोका गया। राना सनाउल्लाह का कहना था कि उन्हें अदालत पर पूरा यकीन है कि अदालत शहबाज शरीफ का मेरिट पर फैसला देगी। मुझे खुद जो है वो यहाँ दाखिल होने से रोका गया, जबकि मैं हाई कोर्ट बार एसोसिएशन का बाकायदा मेंबर हूँ। हमें उम्मीद है कि अदलिया जो है वो कानून के मुताबिक जो है वो
मेरिट पर फैसला करेगी। शहबाज शरीफ की अबूरी जमानत की दरख्वास्त की समाअत के दौरान लीगी वकला ने खुशी से नारे लगाए, जिस पर जस्टिस तारिक अब्बासी ने इजहार बरहमी किया और शहबाज शरीफ के वकील को मुखातिब करते हुए कहा, ये जो अदालती तकद्दुस का ख्याल नहीं कर रहे उनको बता दें कि वो अपना हुक्म वापस भी ले सकते हैं। मुस्लिम लीगी लॉयर्स फोरम के वकला ने कहा कि सादा कपड़ों में एजेंसियों के अफराद हैं जो नारेबाजी कर रहे हैं। जस्टिस तारिक अब्बासी ने कहा कि सादा कपड़ों में भी आपकी पार्टी के ही लोग हैं। जस्टिस तारिक अब्बासी ने तंबीह की कि कमरे अदालत में नारेबाजी करने पर हम ऑर्डर में एक पैरा भी लिखवा सकते हैं। शहबाज शरीफ की पेशी के मौके पर कारकुनों की बदनज़मी की वजह से जस्टिस तारिक अब्बासी की अदालत को जाने वाले रास्ते का गेट भी बंद कर दिया गया, जबकि लीगी कारकुनों ने सिक्योरिटी पर मामूर एहलकारों के साथ बदतमीजी की और कोर्ट का दरवाजा फलांगने की भी कोशिश की। कैमरामैन अब्दुर्रहमान के साथ इजलाल हैदर, सच न्यूज, लाहौर। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का ISI हेडक्वार्टर्स का दौरा, आर्मी चीफ DGISI वज़ीर-ए-आज़म के हमरा थे। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत ISI हेडक्वार्टर्स में इजलास हुआ है। वफाकी वज़रा भी वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के हमरा इजलास में मौजूद थे। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का ISI हेडक्वार्टर्स का दौरा, आर्मी चीफ DGISI वज़ीर-ए-आज़म के हमराह थे। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत ISI हेडक्वार्टर्स में इजलास हुआ है। वफाकी वज़रा भी वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के हमरा इजलास में मौजूद थे। पाकिस्तानी हेड ऑफ मिशन अहमद अली सिरोही ने नाइजर के वज़ीर-ए-आज़म बरगी रफानी से मुलाकात करके कोरोना वबा से काबीना के वजीर समेत दीगर कीमती जानों के गहरे दुख का इजहार किया है। हेड ऑफ मिशन अहमद अली ने वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की जानिब से नेक ख्वाहिशात का पैगाम पहुंचाया, जिसे उन्होंने बेहद सराहा। मुलाकात के दौरान बाहमी दिलचस्पी की उमूर समेत दो तरफा ताल्लुकात पर तबादला ख्याल किया गया। नाइजीरियन वज़ीर-ए-आज़म को मकबूजा कश्मीर की मखदूश सूरत हाल और भारतीय बर्बरियत के बारे में आगाह किया गया। नाइजीरियन वज़ीर-ए-आज़म ने नए तैनात होने वाले हेड ऑफ मिशन की कामयाबी के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया और दोनों ममालिक के माबैन दो तरफा ताल्लुकात को मजीद बढ़ाने में मुकम्मल ताउन और मदद की यकीन दहानी करवाई है। पिछले 30 घंटों में 4 असेंबलियों में 4 सियासी जमातों के 4 अराकीन असेंबली कोरोना के हाथों जान की बाजी हार गए। अल्लाह को प्यारे होने वालों में PTI के जमशेद काका खेल, मुस्लिम लीग नून के शौकत मंजूर, पीपल्स पार्टी के मुर्तजा बलोच और JUF के मेंबर कौमी असेंबली मुनीर औरकजई शामिल हैं। मुहलिक वबा से मेंबरान असेंबली भी महफूज नहीं। गुज़श्ता 30 घंटों के दौरान 4 असेंबली अरकान कोरोना जंग लड़ते लड़ते मौत की वादी जा सोए। हुक्मरान जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मेंबर सूबाई असेंबली मियां जमशेद उद्दीन काका खेल कोरोना वायरस की वजह से नौशहरा में इंतकाल कर गए। मियां जमशेद कई दिनों से इस्लामाबाद के निजी अस्पताल में जेर इलाज थे। मरहूम की नमाज जनाजा में सियासी कायदीन और अपोजिशन ने भी शिरकत की। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के 3 बार मेंबर सूबाई असेंबली मुंतखब होने वाले शौकत मंजूर चीमा कोरोना वायरस से जाँ बहक हो गए। खानदानी जराये के मुताबिक शौकत मंजूर चीमा का 10 रोज कबल कोरोना टेस्ट पॉजिटिव आया था और पंजाब किडनी एंड लिवर इंस्टीट्यूट लाहौर में जेर इलाज थे। अस्पताल जराये का कहना है कि मरहूम ब्लड कैंसर के आर्जे में मुब्तला थे। गुज़श्ता रोज सिंध असेंबली के मुर्तजा बलोच ये जंग हार चुके हैं, जबकि जमात उलमा इस्लाम फे से ताल्लुक रखने वाले मेंबर कौमी असेंबली मुनीर औरकजई भी जिंदगी की बाजी हार गए हैं। इधर वफाकी वजीर फवाद चौधरी ने अरकान असेंबली के इंतकाल को पार्लियामेंट सेशंस का नतीजा करार दिया। कहते हैं 1 हफ्ते में कोरोना सूबाई वजीर समेत 4 अरकान असेंबली की जान ले चुका। 18 के करीब अरकान असेंबली अभी भी कोरोना से जिंदगी की जंग लड़ रहे हैं। हमें एहतियात का दामन नहीं छोड़ना चाहिए। दूसरी जानिब सवाबी से ताल्लुक रखने वाली PTI की खातून रुकन असेंबली जीनत बीबी भी कोरोना का शिकार हो गई हैं। जीनत बीबी ने अपने आप को घर में ही करंतना कर लिया है। पीपल्स पार्टी के मौला बख्श चांडियो अहलिया और बेटे समेत वायरस का शिकार हैं। मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज के तलबा और तालिबात ने मसाइल के हल के लिए हायर एजुकेशन कमीशन के सामने मुजाहिरा किया है। तलबा कहते हैं कि हमारा मुस्तकबिल तबाह हो रहा है, हुकूमत और आला हुक्काम नोटिस लें। अलमदार बलोच की रिपोर्ट। इस्लामाबाद में मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज के तलबा ने HEC के सामने मुजाहरा करते हुए मुतालबा किया कि मौजूदा हालात में उनकी सेमेस्टर फीस माफ और अगले सेमेस्टर में प्रमोशन दी जाए। यूनिवर्सिटीज को चाहिए कि उन तलबा का भी सोचे जो ये क्लासेस अटेंड नहीं कर सकते और अपनी फीस नहीं दे सकते, उनके लिए कितनी मुश्किल होगी। उन्हें चाहिए कि उनकी फीस या तो माफ करे या तो हमें प्रमोट कर दे इज्जत के साथ।
یہ نہ ہو کہ بچے خودکشیوں پہ اتر آئے، کیونکہ بہت پرابلم ہو رہی ہے. کچھ بچے جو ہے ایسے تعلق رکھتے ہیں خاندان سے جو کہ یہ آن لائن کلاسز اٹینڈ نہیں کرتے. مسائل ہیں، زوم پہ پڑھایا جا رہا ہے، واٹس ایپ گروپ پہ ہمیں پڑھایا جا رہا ہے، کس طرح پڑھ سکتے ہیں ہم؟ ہمارے جو قبائلی بھائی ہیں یونیورسٹی میں فاٹا سے تعلق رکھنے والے، گلگت بلتستان سے تعلق رکھنے والے جو ہمارے بھائی ہیں ان کے پاس نیٹ ہی نہیں ہے. ہمیں تو تھا کہ لاک ڈاؤن ختم ہو جائے گا، لیکن اگر اتنا ایکسٹینڈ کر دیا تو ہمیں فیسلٹیز پرووائڈ کر دے. لائٹ نہیں ہوتی، انٹرنیٹ نہیں ہوتا، کلاسز بیچ میں بند ہو جاتی ہیں. اور اس کے علاوہ جس طرح میٹرک ایف ایس سی کے اسٹوڈنٹس کو کیا تو ہمیں بھی ایک سیمسٹر پروموٹ کر. طلباء کا کہنا تھا کہ آن لائن کلاسز کو شروع تو کر دیا گیا، سسٹم کوئی نہیں، سخت مشکلات کا سامنا ہے، پریشان ہے مستقبل کا کیا بنے گا. زیادہ تر جو اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں وہ بیکورڈ ایریا سے تعلق رکھتے ہیں، اور اس میں پھر یہ ہوتا ہے کہ جو بیکورڈ ایریاز ہیں وہاں پہ انٹرنیٹ کنیکشنز کا بہت ایشو ہوتا ہے. اور جب آپ نے یہاں سے ہاسٹل سے اٹھا کے اسٹوڈنٹس کو بیکورڈ ایریا میں واپس بھیج ہی دیا تو پھر اب آن لائن کلاسز کی کوئی تک نہیں بنتی. انٹرنیٹ فیسلٹیز نہیں ہے، اور جو کشمیر میں کئی علاقے ایسے ہیں جہاں پہ 2G انٹرنیٹ سروس ہے، تو لڑکے ادھر پھنسے میں نہ واپس آ سکتے ہیں، ادھر ہاسٹل وغیرہ سب کچھ بند ہے. طلباء کا مزید کہنا تھا کہ متعلقہ حکام سے بات چیت چل رہی ہے، مسائل کے حل اور مطالبات کی منظوری تک خاموش نہیں بیٹھیں گے. کیمرہ مین ارشد ستی کے ساتھ علمدار بلوچ، سچ نیوز، اسلام آباد. 3 جون کو دنیا کا ایک عظیم رہنما اور لیڈر اپنے خالق حقیقی سے جا ملا. رہبر انقلاب اسلامی کے بانی امام خمینی کی 31ویں برسی عقیدت و احترام سے منائی جا رہی ہے. بانی انقلاب اسلامی حضرت امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ کی آج 31ویں برسی ہے. امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ کا ترا امتیاز یہ تھا کہ انہوں نے اسلامی طرز زندگی اور اسلامی حکومت کے حقیقی مفہوم کو کتابوں سے نکال کر معاشرے میں نافذ کیا. امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ نے اقوام عالم کو خدائی بصیرت اور حقیقی دشمن کی پہچان اور اس کے مقابلے میں قیام کا درس دیا. حضرت امام خمینی انقلابی شخصیت تھے. انہوں نے اسلام کا صحیح ادراک کیا اور اپنی ذات کو اس دین میں ڈھال دیا. امام خمینی اسلام کی مجسم تصویر تھے اور ان کی تحریک عوامی تحریک تھی. حضرت امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ نے دین اسلام کی بنیاد پر انقلاب برپا کیا اور امت اسلامی کی وحدت کے لیے تمام مذاہب اور اقوام عالم کو غاصبوں کے مقابلے میں اکٹھا کرنے کو اپنا مشن بنایا. اس لیے کہ حضرت امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ مسلمانوں کے درمیان تعاون اور دشمن کے مقابلے میں مقاومت کے قائل تھے. 32 سال قبل آج ہی کے دن رہبر کبیر انقلاب اسلامی کے بانی حضرت امام خمینی نے جد و جہد سے بھرپور اپنی 87 سالہ حیات بسر کرنے کے بعد داعیے اجل کو لبیک کہا اور آپ اپنے خالق حقیقی سے جا ملے. اس سال حضرت امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ کی برسی کے عوامی اجتماعات کرونا وائرس کی وجہ سے منعقد نہیں ہو رہے، تاہم آپ کو خراج عقیدت پیش کرنے کا سلسلہ جاری ہے. سچ نیوز سے فی الوقت اتنا ہی. دیکھتے رہیے سچ نیوز.